बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अमशरी आरिफ हमीद भट्टी, लाहौर पाकिस्तान से अहम तरीन खबर। इसराइल और अमेरिका का मुश्तरका ईरान पर हमलों में नाकामियों की एक नई दास्तान है। डोनाल्ड ट्रंप के बदलते हुए बयानात और उनके पुराने इत्तेहादी ही डोनाल्ड ट्रंप अमेरिका को छोड़ने लगे। डोनाल्ड ट्रंप ने नेटो, बरतानिया और ऑस्ट्रेलिया, जापान, जर्मनी से शिकायतें लगानी शुरू कर दी कि मेरी मदद करो, अबनाए हुर्मुज़ खिलाओ, इसको खुलवाओ। दीगर ममालिक का इनकार, चीन और रशिया अहम हो गए। डोनाल्ड ट्रंप के बदलते हुए बयानात उसकी शिकस्त का इतराफ कह रहे हैं। इसमें बीबीसी हो, CNN हो, फॉक्स न्यूज़ हो, वॉल स्ट्रीट जर्नल हो और दीगर ममालिक हों, इस पर डोनाल्ड ट्रंप बरस पड़े और अपनी ही काबीना पर बरस पड़े कि हमने बरतानिया का हमेशा साथ दिया, नेटो का साथ दिया। नेटो के तमाम ममालिक ने बशमूल बरतानिया, फ्रांस, जर्मनी, ऑस्ट्रेलिया और दीगर ममालिक ने ट्रंप को जवाब दे दिया कि आपने ईरान पर हमला किया है, हम पराई जंग में नहीं आएंगे। डोनाल्ड ट्रंप तनहा रह गया। गुज़श्ता रोज इसराइल की फौज ने जदीद तैयारों से, मिसाइल हमलों से, ड्रोन से, लेटेस्ट हमलों से ईरान पर के शहर तेहरान पर हमला किया और ये दावा दाग दिया कि उन्होंने ईरानी कौमी सलामती के सरबराह सिक्योरिटी चीफ अली लारजानी को निशाना बनाया है और उन्होंने दावा किया कि वो इसमें जहाँ बाक हो गए हैं, जबकि इस पर ईरान हुकूमत ने, ईरानी हुकाम ने, उनके वजीर खारजा ने, वजीर दफा ने कहा कि फौरी तौर पर इतला के मुताबिक उन्होंने कहा, ईरानी सरकारी मीडिया ने इसकी तरदीद करते हुए वाशगाफ लफ्जों में कहा, ईरानी वजीर खारजा ने ईरान के कौमी सलामती के सरबराह अली लारजानी के खात का तहरीरी हद का पैगाम भेज दिया और उन्होंने कहा कि ईरान को ख़त्म करना अमेरिका की ख्वाहिश रहेगा। उन्होंने कहा कि अपनी तहरीरी जवाब में जिसे अमेरिका ने मारने का दावा किया, उन्होंने कहा आपकी फौज की ईरान आने की हिम्मत नहीं है। हम अपने मुल्क की खुद मुख्तारी के दफा के लिए हर मुमकिन करेंगे और जिस जिस मुल्क की सरजमीन इस्तेमाल हुई उन्हें भरपूर जवाब दिया जाएगा। ईरानी मीडिया ने इसराइल और अमेरिका का ये दावा झूठा, बेबुनियाद करार दे दिया और मैंने गुजारिश की कि अली लारजानी जो उनके कौमी सलामती के सरबराह, उसका तहरीरी बयान दे दिया कि ईरान ने उधर अमेरिका, इसराइल और अमेरिका ने बहुत हमले किए लेकिन उन्हें कामयाबी नहीं हुई। नाज़रीन, दूसरी तरफ ईरानी हुकाम ने कहा कि अमेरिका इसराइल को अब शिकस्त देना होगी। जंग इसराइल और अमेरिका ने इकट्ठे शुरू की और ख़त्म अब ईरान करेगा। उन्होंने कहा कि हमारे बच्चों के स्कूलों पर, हस्पतालों पर कम से कम 25,000 प्राइवेट अवाम पर अमेरिका और इसराइल ने अपने जदीद तैयारों से, B-2 तैयारों से, दीगर तैयारों से बमबारी की और हमने इसराइल की ईंट से ईंट बचा दी। यहाँ तक कि नेतन्याहू अपनी जाली AI वीडियो वायरल कर रहा है, मैं कॉफ़ी पी रहा हूँ, जबकि ईरानी काम है कि अगर वो नेतन्याहू बच भी गया है तो हम इसे ढूंढ कर मारेंगे। आयतुल्ला हम नहीं, सुप्रीम कमांडर का बदला और ईरानी अवाम के बच्चियों का बदला लेंगे, किसी तौर पर नहीं छोड़ेंगे। नाज़रीन, दूसरी तरफ यूरोपीय ममालिक ने भी डोनाल्ड ट्रंप को एक साइको सा करार दे दिया। डोनाल्ड ट्रंप ने, CNN ने कल एक वीडियो जारी की जिसमें पहले डोनाल्ड ट्रंप कहते थे ईरान जोहरी ताकत एटम बम बना रहा है, फिर कह रहे थे कि ईरान अमेरिका पर हमला करना चाह रहा है, इसराइल पर हमला करना चाह रहा है, फिर कह रहे थे हमने सफ़ा हस्ती से मिटा दिया, फिर कहते थे हमने उनकी फिदाई और बैरिया तबाह कर दी, फिर कहते थे कि उनकी नेवी भी तबाह कर दी। लेकिन आज इस वक्त तक अमेरिका और डोनाल्ड ट्रंप गिड़गड़ा के यूरोपीय ममालिक से कह रहा है कि बहरा हुर्मुज़
آپ کھلوا دیں، وہاں سے 90% تیل کی ترسیل ہوتی ہے، جس کی وجہ سے پوری دنیا میں تیل اور گیس کی بے پناہ اضافہ ہو گیا ہے۔ ناظرین، جس پر یورپی یونین کے امور خارجہ نے کہا ہے کہ ابنائے ہرمز پر قبضہ امریکن پالیسی ہماری سمجھ سے باہر ہے، جبکہ برطانیہ کے پرائم منسٹر نے بھی کہا تھا کہ ہم اس سلسلے میں امریکہ کا ساتھ نہیں دے سکتے۔ امریکہ نے نیتن یاہو کی دوستی میں اور اسرائیل نے مل کے پوری دنیا کو ایسی جنگ میں دھکیل دیا ہے جو اس کا مکمل نہیں ہو سکتا۔ ناظرین، ڈونلڈ ٹرمپ نے جس طرح پاکستان میں میڈیا کو دھمکایا جاتا ہے، ڈرایا جاتا ہے کہ آپ کے لائسنس کینسل کر دیں گے، آپ کو نوکریوں سے نکلوا دیں گے، اسی طرح امریکن میڈیا پر بھی برس پڑے اور جو صحافی ان سے سوال کرتا ہے ان سے لڑ پڑتے ہیں۔ سی این این نے کل ایک فوٹیج دکھائی، ایسا لگتا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ اپنے حواس میں نہیں ہیں۔ ان کے بدلتے بیانات امریکہ کو زیر کرنے کے چکر میں اسرائیل اور امریکہ نے ڈیموکریٹک ہو یا ریپبلکن، ڈونلڈ ٹرمپ کو سخت مخالفت کا سامنا کرنا پڑا ہے، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کا اب مستقبل تاریخ ہوتا جا رہا ہے اور آنے والے نومبر الیکشن میں یقینی طور پر اس کی ناکامی ہے۔ اس سے قبل ڈونلڈ ٹرمپ نے جب اسرائیل ایران پر پہلی دفعہ 28 فروری کو حملہ کیا تو دعویٰ کیا تھا کہ اس نے ایران کو مکمل طور پر ان کا ریڈار سسٹم، ان کے میزائل سسٹم، ان کی ایٹمی تنصیبات، ان کی یورینیم تباہ کر دیا۔ لیکن ایران نے جب جوابی کارروائیاں شروع کی، اپنے میزائل اور اپنے ڈرون حملے کیے، تو پہلے چھوٹے تعداد مند کیے جن میں کم نقصان ہوا، اسرائیل کا خاصی نقصان ہوا۔ پھر امریکہ نے جو خلیجی ممالک سے سعودی عرب ہو، بحرین ہو، ابوظہبی ہو، دوحہ ہو، دیگر ممالک سے اربوں روپے لیتا تھا، لیکن جب ان کی ایئر بیس استعمال کی تو ایران نے خلیجی ممالک کے جہاں جہاں امریکہ کی ایئر بیس تھی وہاں جوابی حملے کیے اور وہاں خاصا نقصان ہوا۔ یو اے میں بھی درجوں نہیں تو سینکڑوں میزائل حملے اور ایران سعودی عرب کے ملک اور بحرین پر، یو اے پر کر چکا ہے، جس پر ایران نے کہا کہ ہم نے کسی پبلک مقام پر حملہ نہیں کیا۔ جن ملکوں نے امریکہ کو اپنی ایئر بیس دی اور ان کی ایئر بیسیں ایران پر حملے کے لیے استعمال ہو رہی ہیں، ان کو جوابی کارروائی دی جا رہی ہے، انہی پر حملہ کیا جا رہا ہے۔ ہم نے کسی پبلک مقام پہ نہیں کیا، کسی بینک میں نہیں کیا۔ امریکہ نے جنگی جرائم کرتے ہوئے ہمارے اسکول کی بچیوں کو بھی شہید کیا، ہمارے بینکوں پر بھی حملہ کیا، ہمارے پرائیویٹ رہائش گاہوں پر کیا، لیکن ہم نے امریکہ کی ریڈار سسٹم، جہاں ایٹمی تنصیبات تھی، میزائل سسٹم تھا، ایئر بیس سسٹم تھا، ان کو نقصان پہنچایا ہے، اس کا جواب دینا ہمارا حق ہے۔ ایران نے کہا کہ سعودی عرب کے کسی بھی پبلک مقام پر حملے نہیں کیے، لیکن جو کچھ موساد بھیس بدل کر مڈل ایسٹ پہ حملہ کر کے خلیجی ممالک کو ایران کے ساتھ لڑانا چاہ رہا ہے، اس پر انہوں نے کہا کہ کوئی ملک انڈیپینڈنٹ کرا لے۔ ہم نے نہیں کیا، ہاں ہم نے دبئی کی ایئر بیس پر کیا جہاں سے امریکن میزائل اٹھ کے ایران پہ دھماکے کرتے تھے، سعودی عرب کیا، کویت کیا، بحرین کیا، دوحہ کیا، لیکن ہم اپنے ممالک کا جواب دیں گے۔ یاد رکھ لیں کہ پہلے 28 فروری کو جب حملہ کیا تو ایران نے خلیجی ممالک اور اسرائیل میں انٹرسپٹر لگائے تھے، اب آہستہ آہستہ اس کے انٹرسپٹر ناکام ہوتے جا رہے ہیں، اور امریکہ ایران نے جو اپنے سجیل میزائل جو 7 منٹ کی مسافت سے یا کچھ اس سے زیادہ وقت میں اسرائیل اپنے ہدف پر پہنچ جاتے ہیں، ان کے انٹرسپٹر بھی کام نہیں کرے۔ پہلے ایران میزائل 10 مارتا تھا تو 2 یا 1 نشانے پہ لگتا تھا، اب 10 میں سے کہا جا رہا ہے 5-6 نشانے میں لگتے ہیں، کیونکہ اسرائیل کا اور خلیجی ممالک کا انٹرسپٹر سسٹم ناکام ہو چکا ہے، اور اسرائیل کے امریکہ کے سجیل میزائل اور دیگر لیٹسٹ ٹیکنالوجی پہلے انہوں نے پرانے والے استعمال کیے جو 2 سال پہلے بنائے تھے۔ اب امریکہ جنگ سے بھاگنے کا راستہ ڈھونڈ رہا ہے، لیکن ایران اسے موقع نہیں دے رہا۔ پہلے کبھی امریکہ کہتا تھا میں نے صفحہ ہستی سے مٹا دیا، ان کی ایئر فورس، ان کی بحریہ، ان کی دیگر نہیں، اب خود صلح کے لیے کر رہا ہے۔ لیکن اس موقع پر اس نے نیٹو، آسٹریلیا، برطانیہ کو کہا تو انہوں نے کہا ہم آپ کے کہنے پر بحیرہ ہرمز نہیں کھلا سکتے، بحیرہ ہرمز ایران کے پاس ہے،
और दुनिया का 80 से 90% तेल ईरान का वहां से जाता है, जिसकी वजह से पूरी दुनिया में ऑयल की कीमतों में इजाफा हो गया और आने वाले दिनों में गैस की कीमतें में भी नाकाबिले तलाफी नुकसान होगा। नाज़रीन, ईरान के अमेरिका का दावा था कि उसने उनके सिक्योरिटी चीफ यानी कि कौमी सलामती के सरबरा अली ज़ैनुल को उसकी खाक तहरीर का कि ईरान झूठा है, हम इसे नहीं छोड़ेंगे। इस पर अमेरिका के ईरान के अब्बास अरगजानी और सिक्योरिटी चीफ अली रज़ियानी ने कहा कि अगर नेतन्याहू हमारी इतला है हलाक हो चुका है, अगर वो बच भी गया तो इसराइल का कोई ऐसा इलाका नहीं, उनका रडार सिस्टम नहीं, एटमी तंसीबात नहीं जो ईरान के निशाने पे नहीं। और जंग अब ये इसराइल और अमेरिका ने शुरू की थी। इस मौके पर ईरान ने ऐलान किया है कि अपनाए हुर्मत से जो ममालिक भी इसराइल और अमेरिका को सपोर्ट नहीं करे, अपनी एयर बेस नहीं दे रही, वहां से उनके ऑयल के बहरी बेड़े गुजर सकते हैं। पाकिस्तान का भी जहाज आया और चीन के भी जहाज जा रहे हैं। चीन ने इस सिलसिले में अमेरिका की मदद करने से इनकार कर दिया है। क्या उन्होंने कहा है, चीन और रूस ने खसूसन उन्होंने कहा कि इसराइल और अमेरिका ने खित्ते में इस जंग का आगाज किया है, पहले हमला इन्होंने किया है, अब हम चीन की मदद नहीं कर सकते। और बराए हुर्मस को यूरोपीय यूनियन, बरतानिया के वजीर आज़म, यूएनओ की शख्सियात दीगर, उन्होंने कहा कि अब इसे हम नहीं खुला सकते। और ईरान ने कहा इतनी हिम्मत है अपनी फौज उतारने का तो आए हम हमारी ईरान की 11-12 करोड़ जितनी आबादी है आखिरी दम तक अपने सुप्रीम कमांडर और बदला लेने के लिए लड़ेंगे। दूसरी तरफ से नाज़रीन, पाकिस्तान ने गुज़श्ता रोज अब अमेरिका इस वक्त नेटो को पहले मिलते तले, यूरोपीय ममालिक को मिलने तले और अब धमकियों में उतर आया और उसके इत्तेहादी उसको छोड़ चुके हैं। उन्होंने कहा है कि अमेरिका और नेतन्याहू और डोनाल्ड ट्रंप की पॉलिसियां दुनिया में नुकसान है। अमेरिका के CIA के साबिक सरबराह का कहना है कि ईरान की जंग की पॉलिसी अमेरिका के लिए नुकसानदेह है। डोनाल्ड ट्रंप ने नेतन्याहू की दोस्ती में अमेरिका में महंगाई और ऐसा तबाही कर दी है कि जिसका हमें बहुत वक्त तक आएगा। डोनाल्ड ट्रंप अपने मीडिया पर सख्त सीख पाए, जैसे पाकिस्तान के मीडिया पर कतकत लगाने की कोशिश है, इसी तरह है। अब नाज़रीन, दूसरी तरफ पाकिस्तान ने अफगानिस्तान से होने वाले दहशत गर्दों को जवाबी हमला दिया है। पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के शहर लंगरहार और कंदहार और काबल पर हमले किए हैं, जिससे दर्जनों दहशतगर्द जो पाकिस्तान में दहशत गर्दी करते थे, जहां उनके अस्करी तरबियत गाहें थी, उनको निशाना बनाया है। और पाकिस्तानी जराये के मुताबिक अफगानिस्तान में दहशत गर्दी को ट्रेनिंग और अफगान जो ड्रोन मारे गए हैं, भारत उनकी मदद कर रहा है और इसराइल कर रहा है, और पाकिस्तान अपनी बलूचिस्तान समेत पूरा करेगा। पाकिस्तानी हुकाम ने अफगानी और भारतीय प्रोपेगेंडे को पर रिजेक्ट किया। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान ने सिर्फ अफगानिस्तान में दहशत गर्दों की पनाहगाह और उनके ट्रेनिंग सेंटरों पर हमला किया। किसी सत्तारूढ़ स्कूल में सोच भी नहीं सकता, क्योंकि वो हमारा इस्लामी मुल्क है। हमने बारहा उन्हें मना किया था कि पाकिस्तान की अफगानिस्तान की सरजमीन से दहशतगर्द आके पाकिस्तान का अमन तबाह करते हैं। नाज़रीन, ट्रंप की प्रेस कॉन्फ्रेंस मैंने कहा है कि कुछ देर पहले मीडिया में CNN, BBC, अल जजीरा, वाशिंगटन पोस्ट, दीगर ममालिक और अल जजीरा की रिपोर्टिंग से खासे डोनाल्ड ट्रंप परेशान हैं कि उन्होंने बताया कि इसराइल के खंडरात बना दिया है ईरान ने अपने अहदाफ पूरे करके मिसाइल और रडार से। डोनाल्ड ट्रंप ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में मीडिया टॉक से सहाफियों से नाराजगी का इजहार किया। ईरान ने कहा अगर अमेरिका कहता है कि उसने ईरान की नेवी तबाह कर दी है तो इतनी जुर्रत है तो वो अपनाए हुर्मस अमेरिका अपनी ताकत के साथ रास्ता खुलवाने की कोशिश करे, इसके जहाज जमीन, बोझ और समुद्र में गर्क कर दिए जाएंगे। जबकि ईरान कहता है, अमेरिका कहता है कि रबाए हुर्मुज़ में करीब उसने ईरान के जहाज डुबो दिए। ये इंसानों को तीसरी जंग की तरफ ले जा रहा है। दूसरी तरफ नाज़रीन, एक तरफ तो महंगाई का तूफान है, बिजली पेट्रोल की कीमत और गैस की कीमत। पाकिस्तान ने हुकूमत की नाकामियों की दास्तान इमरान खान के खिलाफ बदलती हुई इंतकामी कार्रवाइयों पर
عمران خان کی سابقہ اہلیہ جمائمہ خان نے وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف کو ہیش ٹیگ کر کے خط لکھا ہے کہ ان کے بیٹے قاسم اور دوسروں نے جنوری میں پاکستان میں آنے کے لیے ویزا اپلائی کیا تھا، 7 سے 15 دن میں ویزا مل جاتا، ان کو ویزا نہیں ملتا، ان کے بچوں کی ان کے میاں سے بات نہیں کراتی۔ عمران خان کی صحت میں سخت تشویش ہے۔ انہوں نے وزیر اعظم پاکستان سے کہا کہ ان کے بیٹوں کا باپ سابق وزیر اعظم پاکستان کرکٹر عمران خان ہے، جسے جیل قید تنہائی میں رکھا ہے، جس کی کامن ویلتھ اور دیگر ممالک نے بھی نشاندہی کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ میرے بچوں کو ویزا دیا جائے، اپنے والد کو ملے، نہ جانے حکومت کیوں ڈرا ہے۔ دوسری طرف حکومت نے لگڑ بگڑ چمچے کرچوں کو ڈیوٹی لگا دی ہے کہ وہ علیمہ خان کے خلاف جعلی پروپیگنڈا کرے کہ وہ اداروں کے ساتھ ملی ہیں، جو بہنوں ہزاروں سینکڑوں دفعہ جیل کے باہر بھائی کی آنکھ کی جب کوئی بنائی ہے شکل دیکھنے کے لیے 8-10 گھنٹے شیلنگ کھائیں، سردیوں میں ٹھنڈے پانی کھائے، ہزاروں رکاوٹیں بیریئر توڑ کے جائیں، مارے کھائیں، جن کے بال گھسیٹے جائیں، جو گرے ان پر پروپیگنڈے کرنے والے بغیرتوں کو ڈوب مر جانا چاہیے۔ شرم کرنے والوں، جھوٹ کسی کے بارے میں نہیں بولنا چاہیے۔ جی ہاں، دوسری طرف حکومت نے کہا ہے کہ ہم نے قوائد شہری فنڈ جاری کیا ہے، جس میں گریڈ 7 سے 21 تک کی 2 دن کی تنخواہ مل جائے گی۔ ایسے میں چیئرمین سینٹ کے لیے خوشخبری ہے، 9 کروڑ روپے کی گاڑی۔ پاکستان جیسا ملک جہاں وزیر اعلیٰ کے لیے 12 ارب کا جہاز لیا جاتا ہے اور عوام کے لیے پیٹرول کی قیمت 50 9 کروڑ روپے کی گاڑی خریدی، اور ہائی کورٹ کے ججوں کے لیے 10 نئی گاڑی کروڑوں روپے کی خریدی گئی ہیں۔ حکومت کی سنگ دلی اور نااہلی پر ماتم بھی کیا جا سکتا ہے۔ دنیا تیسری جنگ کی طرف جا رہی ہے۔ پاکستان کی عوام کے لوگ گھر کا کرایہ نہیں دے سکتے، بجلی کا بل نہیں دے سکتے، افطاری کا ٹائم نہیں ہے۔ بے نظیر انکم سپورٹ کا فنڈ لیتے ہوئے غریب آدمی جاتے ہوئے چھت گرنے سے کئی بچی ہیں وہاں ہوئی، وہاں چیئرمین سینٹ کے لیے 9 کروڑ کی گاڑی، وزیر اعلیٰ کے لیے 12 ارب کا جہاز اور کروڑوں روپے ماہانہ۔ ایک پائلٹ گورے فارنر پائلٹ کی 38,000 ڈالر تنخواہ، ڈالروں میں ایک کی 32,000، اور سرکاری افسران جنہوں جو ٹائٹل ہے صرف ایک گاڑی کے، ان کے گھروں میں بعض اطلاع ہے صحافیوں کے مطابق 4 گاڑیاں، جن کا پیٹرول بھی سرکار کے پیسوں سے جاتا ہے، ڈرائیور بھی سرکار کے پیسوں سے، مینٹیننس بھی سرکار کے پیسوں سے۔ حکومت کو اپنی شاہانہ خرچیاں ختم کر کے عوام کی بنیادی ضرورتیں بجلی، تیل، گیس کی قیمت میں نہ کمی کی تو پاکستان کے عوام کا طوفان موجودہ حکمرانوں کو بہا جائے گا۔ حکومت کی ظلم کی داستانیں زبان زدے بان ہیں، جبکہ پی ٹی آئی بھی وہ موومنٹ نہیں چلا رہی جو عمران خان کو رہائی کے لیے ضروری تھا۔ بعد پی ٹی آئی کی قیادت نے کہہ دیا کہ علیمہ خان اور تحریک انصاف پی ٹی آئی کے بعد بڑی موومنٹ چلائے گی۔ دیکھنا ہے کہ یہ دعوے ہیں یا اس پر عمل کیا جاتا ہے۔ ناظرین، موجودہ حالات میں حکمرانوں کی بے بسی، بڑھتے اختیارات اور اپوزیشن اور اختلافی عدلیہ کو کمزور کرنا، جمہوریت کو کمزور کرنا، معاشی ناکامیاں، سیاسی ناکامیوں کی طویل داستان ہے۔ جتنی دیر یہ حکومت رہے گی پاکستان میں سیاسی استحکام اور امن مشکل ہے، اور تاہم افغانستان سے آنے والے دہشت گردوں، بھارت کی دہشت گردی کے لیے بھرپور جواب دیا جا رہا ہے۔ بحیرہ ہرمز نہ کھلانے پر ڈونلڈ ٹرمپ کی اپنے اتحادی ممالکوں کو دھمکیاں بتا رہا ہے کہ ایران امریکہ پر حاوی آ چکا ہے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔